अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक बहुत ही अहम अपडेट आई है। अपनी ज़मीन अपना घर प्रोग्राम। जिन लोगों ने अपनी ज़मीन अपना घर प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया था, 3 मरला मुफ्त प्लाट के लिए अप्लाई किया था, उनके लिए जो अपनी ज़मीन अपना घर प्रोग्राम की जो वेबसाइट है, वहाँ एक इम्पोर्टेंट नोटिस जारी किया गया है। इस नोटिस को देखना बहुत ही ज़रूरी है। इसमें क्या बताया गया है, यानी कि इस नोटिस में ये बताया गया कि कौन से लोग जो भी लोग इस नोटिस पर अमल करेंगे वो ही अहल करार दिए जाएंगे। उसके अलावा जितने भी लोग होंगे उन तमाम की एप्लीकेशंस रिजेक्ट कर दी जाएंगी। यानी पंजाब हुकूमत की मुफ्त 3 मरला प्लाट स्कीम से मुतल्लिक ये नोटिस है। अपनी ज़मीन अपना घर स्कीम में दरख्वास्त जमा करवाने वाले उम्मीदवारान के लिए जिन्होंने 16/7/2025 तक दरख्वास्त दी, वो दर्ज झैल दस्तावेज़ात 10 दिन 26/7/2025 के अंदर मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर ऑफिस या फाटा फील्ड ऑफिस में जमा करवाएं। दरख्वास्त दहिंदा और शरीक हयात का शनाख्ती कार्ड, डोमिसाइल, 200 रुपये स्टाम्प पेपर पर हलफनामा, माली सालमियत, जायदाद की मलकियत, मालूमात की दुरुस्तगी, पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट, कोई इजाफी दस्तावेज़ात अगर स्क्रूटनी कमेटी मांगे, ये तमाम चीज़ें डीसीओ ऑफिस में जमा करवानी होगी। यानी कि डिप्टी कमिश्नर ऑफिस या फाटा फील्ड ऑफिस में जमा करवाएं। तो एक बार मैं दोबारा बताता हूँ जी, ये जो जितने भी डॉक्यूमेंट है जी एक बार नोट कर लें। सारे डॉक्यूमेंट तकरीबन गौर के साथ देख लें। बाद में ना कहना कि हमारी जो दरख्वास्त है वो ना आपको जब इस स्कीम के लिए नाअहल करार दिया गया। यानी इसमें जिस बंदे ने ये दरख्वास्त जमा करवाई है वो अपना शनाख्ती कार्ड और अपनी शरीक हयात का शनाख्ती कार्ड, अगर वो शादीशुदा है, अगर वो गैर शादीशुदा तो वो अपने वालिद का शनाख्ती कार्ड, और दूसरे नंबर पर डोमिसाइल, तीसरा डॉक्यूमेंट 200 रुपये स्टाम्प पेपर पर हलफनामा, माली सालमियत जिसमें बताई गई हो इस हलफनामे में स्टाम्प पेपर पर, जायदाद की मलकियत के बारे में बताया गया हो, मालूमात की दुरुस्तगी के बारे में हलफनामा दिया गया हो, पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट इसके साथ अटैच होना चाहिए, और कोई अजाफी दस्तावेज़ात अगर स्क्रूटनी कमेटी मांगे। तो इसके लिए हम एक बार वेबसाइट पर सर्च कर लेते हैं, यानी कि दोबारा कि किस किस्म का नोटिस जारी होता है जो कि सामने देखने को मिलता है। इम्पोर्टेंट नोटिस, अपनी ज़मीन अपना घर प्रोग्राम, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड फॉर स्क्रूटनी कमेटी। स्क्रूटनी कमेटी यानी कि इसमें डिप्टी कमिश्नर ऑफिस होता है या फाटा का दफ्तर होता है। ये स्क्रूटनी करते हैं कि किन लोगों को ये प्लाट दिया जाएगा या कौन से लोग अहलियत रखते हैं इस प्लाट के लिए और कौन से लोग अहल हैं। तो all applicants who submitted their applications by the closing date 16/7/2025, यानी जितने भी एप्लीकेंट्स जिन्होंने 16/7/2025 तक दरख्वास्त जमा करवा दी है, वो तमाम लोग ये डॉक्यूमेंट्स फाटा ऑफिस या डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में जमा करवाएंगे 10 दिन के अंदर, 26 जुलाई 2025 तक। ये कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैं पहले भी बता चुका हूँ, एक बार दोबारा देख लें, वेबसाइट पर दिए गए हैं। CNIC, एप्लीकेंट्स का CNIC और उसकी बेगम का CNIC, अगर वो बीवी है या कोई औरत है तो वो अपने हस्बैंड का CNIC, अगर गैर शादीशुदा है तो फादर का CNIC, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, एफिडेविट, स्टाम्प पेपर 200 रुपये का जिस पर माली हैसियत के बारे में बताया गया, प्रॉपर्टी ऑनरशिप के बारे में, करेक्टनेस ऑफ इंफॉर्मेशन एंड डाटा की दुरुस्तगी के बारे में हलफ दिया गया हो, और खिदमत मरकज़ से एक करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा कर वहाँ जमा करवाएं, और कुछ एडिशनल डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास हैं तो वो भी जमा करें। फेलियर टू कंप्लाई विद द डेडलाइन में अफेक्ट योर एलिजिबिलिटी, जो भी 26 तारीख तक ये डॉक्यूमेंट्स जमा नहीं करवाएगा
اس کو نااہل کر دیا جائے گا۔ تو یہ ضروری ڈاکومنٹس ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جن لوگوں نے اپلائی کیا ہے وہ اس کے لیے اہلیت کا معیار کا بھی آپ کو پتہ ہے۔ یہ مفت رہائشی اسکیمیں مختلف مخصوص اضلاع میں متعارف کروائی گئی ہیں بے گھر اور مستحق افراد کے لیے، جس میں اسٹامپ پیپر پر یہ بھی لکھا جائے گا کہ وہ بے گھر ہے، جہاں وہ اپنا کسی فیملی ممبر کے ساتھ وہ رہتا ہے اور وہ اس اسکیم کے لیے مستحق ہے۔ اور دوسری بات اس میں وہ یہ بتائے گا کہ وہ اپنا اس کے نام کوئی پراپرٹی نہیں، یہ چیزیں ہیں۔ اور یہ اسکیم جو 19 اضلاع میں یہ اسکیم متعارف کرائی گئی ہے، تو اس تمام چیزوں کے بارے میں آپ نے درست معلومات اپنے جو ایفیڈیوٹ ہے اس پر آپ نے انٹر کرنی ہے، تاکہ آپ اس اسکیم کے لیے اہل قرار دیے جا سکیں۔ تو یہ تمام چیزیں اگر آپ جمع کرواتے ہیں ٹائم پر تو آپ اس اسکیم کے لیے اہل قرار دیے جائیں گے۔ اس منصوبے کے تحت مستحق افراد کو 3 مرلہ رہائشی پلاٹ بلا معاوضہ فراہم کیے جائیں گے۔ اور آپ کو پہلے بتایا جائے کہ یہ 19 اضلاع میں 23 اسکیموں کے تحت 892 پلاٹوں پر مشتمل ہوگا۔ یہ اقدام بے گھر افراد کو ریلیف فراہم کرے گا اور نادار طبقے کے لیے زمین کی ملکیت کو یقینی بنائے گا۔ اور نوٹ کر لیں یہ کن اضلاع میں یہ اسکیم لاگو ہوتی ہے۔ یہ اٹک، بہاول نگر، بہاولپور، بکر، چنیوٹ، فیصل آباد، گجرات، جنگ، اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں شامل ہے اپنا کچھ اضلاع جو اس میں شامل ہیں وہ اس میں جیلم شامل ہے، اور قصور، خوشاب، لیا، لودھرا، منڈی بہاؤدین، اوکاڑا، راجن پور، ساہیوال، سرگودا اور وہاڑی وغیرہ، یہ تمام جو اس میں اضلاع شامل ہیں۔ اور یہ جو اپ ڈیٹ میں نے جو ہے اپ ڈیٹ آپ کو بتائی ہے، اگر آپ اس پر عمل کرتے ہیں، اگر آپ اس کو اپناتے ہیں تو آپ اس کے لیے اہل قرار دیے جائیں گے۔ بہت حد تک چانسز ہے اگر آپ یہ ڈاکومنٹ جمع کروائیں گے تو آپ اہل قرار دیے جائیں گے۔ اور جو لوگ یہ ڈاکومنٹ جمع نہیں کروائیں گے ان کو نااہل کر دیا جائے گا۔ اس کے لیے دیر نہ کریں۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ جن لوگوں نے اپلائی کیا ہے 16 جولائی سے پہلے جن لوگوں نے اپلائی کیا ہے وہ تمام لوگ 26 جولائی تک 10 دن کے اندر یہ ڈاکومنٹس اپنے متعلقہ ڈی سی آفس یا فاٹا کے دفتر میں جمع کروائیں۔ اگر آپ کو یہ معلومات اچھی لگی ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس معلومات سے مستفید ہو سکیں اور اپنے ڈاکومنٹس وغیرہ جمع کروا سکیں اور پلاٹس کے لیے اہل قرار دیے جا سکیں۔ شکریہ۔